नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स की शुरुआत करने से पहले आइए डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बलोच वसाइल पर चीन के बढ़ते शिकंजे के खिलाफ खुदकुश हमले से दहला बलोचिस्तान। माह रमजान में जरूरी अशिया की ब्लैक मार्केटिंग से गमो गुस्से में लाहौर के बाशिंदगान। और मुआशी बदहाली पर काबू पाने में हुकूमती नाकामी से पाकिस्तानी कारोबारी परेशान। नाजरीन, आज के शुमारे में आप पाकिस्तान की हफ्ते भर की तेज रफ्तार और सोशल मीडिया पर छाई खुसूसी खबरें भी देखेंगे, लेकिन सबसे पहले रुख करते हैं बलोचिस्तान के ग्वादर शहर का और जायजा लेते हैं ग्वादर पोर्ट पर हुए खुदकुश हमले से पैदा शुदा हालात का। काबिले गौर बात यह रही कि ग्वादर पोर्ट पर यह खुदकुश हमला BLA यानी बलोच लिबरेशन आर्मी के मुजाहिदीन ने किया और इस हमले की वजह रही सीपेक मंसूबे की आड़ में बलोचिस्तान की सरजमी और कुदरती वसाइल पर चीन का नाजायज कब्जा। जुल्म जब हद से बढ़ता है तो इनकलाब आता है। ये सच्चाई पाकिस्तान और चीन के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे की पोर्ट सिटी ग्वादर में किए गए फिदायीन हमले के ये मनाजिर देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। ग्वादर पोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी के दफ्तर पर यह खुदकुश हमला बलूचिस्तान की आजादी के लिए मुसल्लह जद्दोजहद कर रहे बलोच मुजाहिदीन ने किया और इस फिदायीन हमले की जिम्मेदारी बलूचिस्तान की आजादी के लिए मुसल्लह जद्दोजहद कर रही BLA यानी बलोच लिबरेशन आर्मी के मुजाहिदीन ने ली, क्योंकि BLA का मौक़िफ़ है कि चीन और पाकिस्तान सीपैक को ग्वादर पोर्ट मेगा प्रोजेक्ट्स की आड़ में बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल लूट रहे हैं। दूसरी तरफ अपने वसाइल की लूट खसोट के खिलाफ आवाज उठा रहे बलोचों की नस्ल कुशी पर भी आमादा है। ताहम बलोच नस्ल कुशी के संगीन मसले को लेकर आलमी बिरादरी में बढ़ती तशवीश का रुख मोड़ने के लिए पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने अब अपने खुफिया टॉर्चर सेल में कैद हजारों बेगुनाह बलोचों को BLA के खुदकुश दहशतगर्द बताने की साजिशें तेज कर दी हैं। बलोच लापता अफराद को मंजर आम पर लाने के लिए तहरीक जोर पकड़ती जा रही है और इस इंसानी मसले को आलमी तवज्जो मिल रही है, तो दूसरी तरफ रियासत पाकिस्तान इस हकीकी मसले से सरगर्दान कभी अपने नुमाइंदों की तरफ से इस मसले को जस्टिफाई करने की कोशिश करती है, तो दूसरी तरफ अपनी पूरी मशीनरी लगाकर इस मसले को जुटलाने और मुतनाज़ा करने की कोशिश कर रही है, जिनमें आजकल चर्चा सबसे ज्यादा इस बात पर किया जा रहा है कि दरअसल जो बलोच गुमशुदा अफराद हैं वो जबरी तौर पर गायब नहीं हैं, बल्कि पहाड़ों में मौजूद रियासत पाकिस्तान और इसके फौज के खिलाफ लड़ रहे हैं। सबसे पहली बात, जिन लोगों को लापता किया जाता है इनमें से किसी को वीरानों से नहीं उठाया जाता, बल्कि घरों से, बाजारों, दफ्तरों और तालीमी इदारों से लोगों को खास तौर पर उनके अहल खाना के सामने से जबरी तौर पर अगवा किया जाता है। हालांकि पाकिस्तानी फौज की जानिब से ग्वादर पोर्ट कॉम्प्लेक्स पर 20 मार्च को BLA के मुजाहिदीन के फिदायीन हमले में महज 2 फौजी एहलकारों के जाँ बहक होने की ही तस्दीक की गई और हस्ब दस्तूर जवाबी कार्रवाई में BLA के 8 फिदायीन हमलावरों को मार गिराने के दावे किए गए। लेकिन BLA के लीडरान और इंसानी हुकूक कारकुनों का कहना है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बलूचिस्तान में बढ़ती रियासती दहशतगर्दी ने बलोचों को फिदायीन हमलों पर मजबूर कर दिया है। तभी तो पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत से अजीरन बलोच खवातीन तक BLA में शामिल होकर इससे पहले भी फिदायीन हमले कर चुकी हैं। हमारा मकसद बलोच कौम की आज़ादी है, पंजाबी तसल्लुत से छुटकारा हासिल करना है और बलोच कौम के लिए एक खुशहाल ज़िंदगी है जिसमें अमन, इंसाफ और बराबरी हो। हम उसके लिए जदोजहद कर रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है पाकिस्तानी कौन है? पाकिस्तानी कौम है? पाकिस्तानी तो कौम नहीं है। यहाँ सिंधी है, बलोच है, पश्तून है, पंजाबी है, ये सारे अक़वाम हैं। पाकिस्तानी तो कोई कौम नहीं है। अब हमें ज़बरदस्ती क्यों कोई पाकिस्तानी बना रहा है?
اور بنا کے ہمارے وسائل کو لوٹنا چاہتے ہیں. تو یہاں ہم اس کے اداروں کے خلاف لڑ رہے ہیں، جتنے بھی اس کے انتظامی ادارے ہیں، چاہے پولیس ہے، کوئی اور ادارے ہیں جو اس لوٹ مار میں اس کو تقویت دے رہے ہیں، جو اس کی طاقت کو بڑھا رہے ہیں، ہم ان کو کمزور کر رہے ہیں. International community is silent, looking criminal silence, looking with really a criminal silence towards genocide of Baluch people. This is the reaction that our kids, our sons and daughters, highly educated, brilliant, and they have decided to self-sacrifice themselves because they don't see any future, they don't see any hope. They are just challenging. This is a very high time for the world to look at Baluchistan. بلوچ قوم پرست لیڈران اور انسانی حقوق کارکنوں کا کہنا ہے کہ ایران و افغانستان کی سرحد سے متصل ہیں بلوچستان کے تربت، مکران اور کیچ سمیت مختلف ضلع، لیکن ان سرحدی ضلعوں پر قابض پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI بے گناہ بلوچ نوجوان ہی نہیں بلکہ گھریلو بلوچ خواتین تک کو دہشت گردی کے جھوٹے الزامات میں اغوا کرتی رہیں. یہ سچائی کیچ ضلع کے خوشاب قصبے سے نور جہاں بلوچ سمیت کئی بے گناہ بلوچ خواتین کی جبرن اغوا کاری اور تربت میں بالاچ مولا بخش سمیت 4 اغوا شدہ بلوچوں کے ماورائے عدالت قتل سے دنیا بھر میں واضح ہو چکی ہے، کیونکہ تربت سے لاپتہ بلوچوں کے لواحقین کے پیدل لانگ مارچ کر کے اسلام آباد میں 1 مہینے تک دھرنا دیے جانے پر پاکستانی فوج اور اس کی کٹپتلی حکومتوں کو شدید فضیحت سے دوچار ہونا پڑا. یہی وجہ ہے کہ پاکستانی فوج اور اس کی کٹپتلی حکومتیں اب لاپتہ بلوچوں پر دہشت گردی کے الزام لگا کر متاثرہ بلوچ خاندانوں کے خلاف ریاستی ظلم و جبر کو جائز ٹھہرانے کی کوششیں کر رہی ہیں. جب ہم پرامن طریقے سے آپ کے دہلیز پر آئے تو آپ نے ہم پر تشدد کر کے ہمیں جیلوں میں بند کر دیا. اس رویے سے آپ خود یہ ثابت کر رہے ہیں کہ جس کے ہاتھ میں بندوق ہوگی آپ اس سے بات کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ پرامن طریقے سے تو آپ بات کرنا ہی نہیں چاہتے. پھر آپ کی ناکام پالیسیوں کی وجہ سے جب آپ پر حملہ ہوتے ہیں تو وہاں کیوں آپ کو لاپتہ افراد کا معاملہ یاد آ جاتا ہے؟ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ یہ حالات آپ کی پیدا کردہ پالیسیوں کی وجہ سے ہیں؟ لوگوں میں یہ نفرت پیدا کرنے والا خود ریاست ہی ہے، اور ریاست اوش کے ناخن لے مسنگ پرسنز کے سنگین معاملے کو پروپیگنڈے سے نہیں جھٹلا سکتے. اپنی پالیسیوں اور قانون سازیوں پر غور کر کے حالات کو سدھارنے کی کوشش کریں، نہ صرف پروپیگنڈا کر کے. سچ ہی کہا گیا ہے کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ یوں ہی نہیں ہوتا. بلوچستان کے تربت میں سمیہ قلندرانی کی جانب سے ہی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے قافلے پر فدائین حملہ نہیں کیا گیا، بلکہ اپریل 2022 کو پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں بھی 2 بچوں کی ماں شاری بلوچ نامی بلوچ خاتون نے چینی ٹیچرز کی وین پر فدائین حملہ کیا. اس فدائین حملے میں کئی چینی اساتذہ کو ہلاک کرنے کی وجہ سی پیک اور گوادر پورٹ منصوبوں کی آڑ میں بلوچستان پر پاکستان اور چین کا غیر قانونی قبضہ بتائی گئی. تبھی تو بلوچستان کے سونے، چاندی اور تانبے کے ذخیرے والے ریکوڈیک اور سندل پروجیکٹ اور قدرتی سوئی گیس کے جبرن استحصال کے خلاف علیحدگی پسند بلوچ تنظیموں کے مجاہدین نے اس سے پہلے 2018 میں کراچی کے چینی قونصلیٹ پر فدائین حملہ کیا. اس کے علاوہ وہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا صوبے میں چینی پروجیکٹس کو نشانہ بنا چکے ہیں اور ان حملوں کے نتیجے میں درجنوں چینی انجینئرز اور ڈپلومیٹس کو موت کے گھاٹ اتار چکے ہیں. اب بات دیوالیے پن سے دوچار پاکستان میں بڑھتی معاشی بدحالی اور اشیاء خوردنوش کی کالا بازاری کو لے کر مچے ہاہاکار کی.
गरीब आवाम का कहना है कि पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी और कमर तोड़ महंगाई ने उनका जीना तो काफी पहले से मुहाल कर रखा है, लेकिन सितम ज़रीफी ये है कि माह रमजान में पाकिस्तान में अशियाए खुर्दनोश की कालाबाजारी में होशरुबा इजाफे के चलते रोजे रखना तक दुश्वार हो गया। इस्लाम में रमजान महीने का शुमार मुक़द्दस महीनों में होता है। इस पूरे महीने में मुसलमान रोज़ा रखकर अल्लाह की इबादत करना अपना फरीज़ा मानते हैं। यूँ तो बेशतर मुसलमान रोज़ाना ही अल्लाह की इबादत करते हैं, लेकिन मुतबर्रिक माह रमज़ान में रोज़े खुसूसी अहमियत रखते हैं। यही वजह है कि रमज़ान के मुबारक महीने में दुनिया भर के मुसलमान रोज़ा रखकर 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं। ताहम नाम नेहाद इस्लामी जमहूरिया मुल्क पाकिस्तान में माह रमज़ान की आमद से पहले ही बाजारों में ज़रूरी अशियाए खुर्दनोश की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और कीमतों में हर साल होशरुबा इजाफा होने से रोज़ादारों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। अपने गरीब भाइयों को, गरीब मुसलमानों को भी इसमें ना भूलना चाहिए। इनको भी याद रखना चाहिए, सेहरी इफ्तारी कि हमारे पास तो है, अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। जिन इस्लामी भाइयों के पास, जिन भाइयों के पास खाने को नहीं है, पीने को नहीं है, हमको उनको याद रखना चाहिए। रमज़ान के सिलसिले में सारे अभी लोग मार्केट में आए हुए हैं। जो हमारी रवायात हैं, जब रमज़ान शुरू होता है तो कोशिश करते हैं लोग जाके कुछ ख़रीदारी शुरू करें। अगले दिन ही होती है, रमज़ान के एक दिन पहले जैसे स्पेशल ख़रीदारी हो जाती है, खजूरें लेती हैं और बेसन वगैरह बूंदी जो रमज़ान के हवाले से ही खरीदारी होती है। उस समय हम भी आए हैं। खस्ता हाल मईशत के चलते दिवालियापन से दो चार पाकिस्तान के चारों सूबों में ही बेरोजगारी और महंगाई ने गरीबों का ही नहीं बल्कि आम लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। लेकिन तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तान में बाकी तीनों सूबों के मुकाबले सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता माने जाने वाले पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर तक में बेकाबू बेरोजगारी और महंगाई की वजह से बेशतर गरीब खानदानों को कसमपुर्सी की हालत में जिंदगी बसर करनी पड़ रही है। इन मुश्किल हालात में पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से माह रमजान में यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया मुहैया कराए जाने के दावे और दिखावे किए जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान के सरकारी महकमों में बदनवानियों के दस्तूर के चलते गरीब खानदानों को सरकारी यूटिलिटी स्टोर्स पर पहुंचकर भी कोई राहत नहीं मिलती। सबसे ज्यादा ये है अभी जो महंगाई है ना, गरीब आदमी से खाने पीने की चीजें, हर चीज सब्जी फ्रूट और हर चीज बैर है। हमारा तो वज़ीर आला मरियम नवाज से ये पैगाम है कि जो गरीब आदमी है ना, उनके लिए कोई रिलीफ ऐसा पैकेज दिया जाए भी उनको हर चीज़ सस्ती मिले। जो चीज़ें हैं ना वो गरीब आवाम की खरीद से बहुत दूर हैं, खरीदने में मुश्किलात आ रही। मुश्किलात है भाई, उतनी तनख्वाह है नहीं जितनी आगे महंगाई है। बिजली के बिल हैं, वाटर का किराया है, आगे और गैस के बिल हैं। गरीब आदमी नहीं अफोर्ड कर सकता। ये बहुत चक्की में पीस रहा है गरीब आदमी, जो ना महंगाई की चक्की में पीस रहा है। बस ये अल्लाह पाक गुजारा कर रहा है और आदमी का गुजारा तो कोई नहीं है कोई मेरे भाई। और कैसी एक हुकूमत आई है ये भी कोई एहसास नहीं कर रही आवाम का। मजदूरदार बंदे हम, गुजारा नहीं हो रहा, कैसे गुजारा कर रहे हैं ये अल्लाह पाक की पता है। और इनका ड्यूटी करते हैं हम, गार्ड लोग हैं, 16-16 घंटे ड्यूटी कर रहे हैं, 20,000 तनख्वाह है हमारी, इसमें हमारा गुजारा नहीं हो रहा, बहुत मुश्किल गुजारा हो रहा है हमारा। खुदा की नेमतों और बरकतों वाला महीना होता है रमजान, इसलिए माह रमजान और उसके बाद आने वाली ईद को लेकर मुसलमान खानदानों के अखराजात भी कई गुना बढ़ जाते हैं। लेकिन बेरोजगारी और महंगाई की वजह से मुआशी तंगदस्ती से जूझ रहे पाकिस्तान के बेशतर खानदानों की कुव्वत खरीद बिल्कुल खत्म हो चुकी है। लाहौर के बाशिंदों ने कहा कि पाकिस्तान में विफाकी और पंजाब सूबे के इख्तियार पर काबिज PML नून के लीडरान ने उन्हें महंगाई से निजात दिलाने के सब्ज बाग तो खूब दिखाए, लेकिन जमीनी हकायक हुकूमती दावों के बिल्कुल बरअक्स नजर आ रहे हैं।
गुजारा तो बहुत मुश्किल है, बस क्या करें, प्राइवेट जो मुलाजम है ना वो तो बिल्कुल पिसा हुआ है। तो हम भी मतलब प्राइवेट मुलाजम है, ना कोई इतनी सैलरी है, तो रेंट का मकान है, मतलब कि हर चीज़, बस क्या करें, बस यही है कि अल्लाह ताला इनको हिदायत दे हुक्मरानों को। अब महंगाई है सर, जाहिर सी बात है, हम सैलरी पेश पर्सन है तो हम सैलरी पे ही गुजारा करते हैं, और ये सैलरी इतनी नहीं है कि जिसे अब गुजारा करें। हुकूमत की तरफ से हमें कोई रिलीफ नहीं मिला, और ये देखें कि सैलरी पैकेज वही है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, आटा भी महंगा, सब्ज़ी प्याज देख लें 250-300 रुपये किलो प्याज मिल रहा है, सब्ज़ मिर्चें वो तो नाम भी ना लो, और ये देखें कि अफ्तारी करने के लिए हमें दूर दराज इलाके से दस्तरखान पे आना पड़ रहा है। हम अफ्तारी करने के लिए रोज़ा रखा हुआ था, और अफ्तारी करने के लिए हम दूर दराज से यहाँ पे होटल रॉयल होटल पे हम दस्तरखान लगा होता है, वहाँ पे हम अफ्तारी करने के लिए आए। दरअसल आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों की फिरका परस्ती और दहशतगर्दी की पुष्टपनाही की रियासती पॉलिसी ने पाकिस्तान को दिवालियापन के दहाने पर लाकर खड़ा कर दिया है। लिहाजा पूरे पाकिस्तान में लाकानूनियत और माफिया गिरोहों के बढ़ते बोलबाले की वजह से सनत व कारोबार बिल्कुल तबाह हो चुके हैं, और पाकिस्तान में बेरोजगारी और महंगाई में मुसलसल इजाफे ने आम लोगों को 2 वक्त की रोटी तक से महरूम कर दिया है। इन मुश्किल हालात में IMF के कर्जों पर मुनहसिर पाकिस्तानी हुकूमत आए रोज पेट्रोल, डीजल और गैस की कीमतों में इजाफा करके माली तंगदस्ती से अजीरन गरीब लोगों का जीना मुहाल कर रही है। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है पाकिस्तानी हुक्मरानों की गलत पॉलिसी से तबाहाल सन्नत व कारोबार की दास्तान। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में तबाहकुन सैलाब को 2 वर्षों का तवील अरसा बीत गया, लेकिन सैलाबी तबाहकारियों से बुरी तरह मुतासरा बलूचिस्तान के बेशतर खानदानों को बाज आबादकारी की समत में हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई इमदाद फराहम नहीं कराई गई, और वो खुले आसमान के साए तले अब भी कसम फुर्सी की हालत में जिंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। यही वजह रही कि तबाहकुन सैलाब से सबसे ज्यादा मुतासिर नसीराबाद जिले के खानदानों ने कहा कि पाकिस्तानी हुक्मरानों ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को बलूचिस्तान का हंगामी दौरा कराया और उनसे आलमी बिरादरी से अपील करवाकर अरबों डॉलर की माली इमदाद हासिल की, ताहम उन्हें कोई मदद नहीं दी। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की हुकूमत की जानिब से लाहौर में आला तालीम के एतबार से बेहद मकबूल एचिसन कॉलेज की प्रिंसिपल को जबरन बरतरफ किए जाने के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। काबिल गौर बात यह रही कि लाहौर एचिसन कॉलेज के प्रिंसिपल माइकल थॉमसन की जबरन बरतरफी को लेकर ये एहतजाजी मुजाहिरे कॉलेज में जेर तालीम तलबा और तालिबात के वालिदैन की जानिब से किए गए, और इन एहतजाजी मुजाहिरों में पंजाब सूबे की वज़ीर आला मरियम नवाज के तानाशाही रवैये की पुरजोर मजम्मत की गई। दरअसल पंजाब सूबे की वज़ीर आला मरियम नवाज की हुकूमत ने एचिसन कॉलेज के प्रिंसिपल माइकल थॉमसन को महज इसलिए इस्तीफा देने पर मजबूर किया क्योंकि एचिसन कॉलेज के प्रिंसिपल और तलबा और तालिबात मरियम नवाज के हाथों से अवार्ड्स लेने से इनकार कर चुके थे। पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे में कोयला कान में गैस धमाके में 1 दर्जन मजदूर जान बहक और 8 मजदूर जख्मी हो गए। चश्मदीदों और मुतासरा खानदानों के मुताबिक बलूचिस्तान में हरनाई जिले में वाक़े कोयला कान के मालिकान गरीब मजदूरों से दिन रात मेहनत और मशक्कत करवाते हैं। नतीजतन कभी बलूचिस्तान में सरगर्म दहशतगर्दों के हमलों तो कभी कोयला कान में मेथीन गैस धमाकों में गरीब मजदूरों की जानें तलफ होती रहती हैं। लेकिन बलूचिस्तान में बेशतर कोयला कान के मालिक रिटायर्ड फौजी अफसरान और कबायली जागीरदार मजदूरों की हिफाजत के पुख्ता इंतजामात की मुसलसल अनदेखी कर रहे हैं। ताहम दुनिया को दिखाने के लिए पाकिस्तानी हुक्मरान कोयला कान मजदूरों की मौत पर
افسوس کا اظہار کر کے اپنی ذمہ داریوں سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے سیاسی کارکنوں کے ساتھ ریلی نکالنے پر پولیس نے بدسلوکی کی۔ خاص بات یہ رہی کہ عمران خان کی جماعت پی ٹی آئی یعنی پاکستان تحریک انصاف کے یہ کارکن 23 مارچ کو یوم پاکستان پر ریلی نکال رہے تھے۔ اس ریاستی ظلم و جبر پر پی ٹی آئی کے لیڈروں اور سیاسی کارکنوں نے کہا کہ پاکستانی فوج نے 8 فروری کے عام انتخابات کے نتائج میں ہیرا پھیری کر کے اپنے کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت تو مسلط کر دی۔ تاہم پاکستان میں پی ٹی آئی کے ساتھ امتیازی سلوک اور ریاستی ظلم و زیادتیاں کم نہیں ہوئیں۔ ناظرین، تیز رفتار خبروں کے بعد رخ کرتے ہیں پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی کا اور ملتے ہیں کراچی کی تاجر برادری کے لیڈر محمد بلال سے۔ محمد بلال نے کہا کہ پاکستانی فوج کی سیاست میں بڑھتی مداخلت اور کٹ پتلی حکومتوں کے ریاستی دستور کی وجہ سے گھریلو صنعتیں و کاروبار تباہ ہو چکے ہیں۔ نتیجتاً پاکستان میں بے روزگاری بڑھنے سے صرف غریب خاندان ہی نہیں بلکہ کاروباری طبقے تک کو روزی روٹی کے لالے پڑ چکے ہیں۔ روزمرہ زندگی کی رفتار ہو یا گاڑی کی، دونوں کو چلانے کے لیے بہتر مالی حالت کی اشد ضرورت ہوتی ہے، لیکن خستہ حال معیشت خصوصاً ڈالر کی اڑان پر قابو پانے اور پاکستان کو دیوالیے پن کے دہانے سے بچانے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت کی تاجر دشمن پالیسیز کو لے کر کاروباری طبقے میں بے اطمینانی کی لہر زور پکڑ چکی ہے۔ اس بے اطمینانی کا اظہار کرنے کے لیے پاکستان کی تاجر برادری اور اس سے جڑے کاروباری حکومت مخالف احتجاج پر اتر آئے ہیں۔ پاکستانی کاروباریوں کا کہنا ہے کہ حکومتی نااہلی اور غلط پالیسیوں نے گھریلو صنعت کاری اور تجارت کو پوری طرح تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اس وقت کوئی بھی کاروبار اگر آپ کسی بھی انڈسٹری میں چلے جائیں، چاہے وہ ریئل اسٹیٹ ہو، چاہے وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری ہو، چاہے وہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہو، چاہے وہ کوئی دوسری انڈسٹری ہو، ایگریکلچر انڈسٹری، کوئی بھی انڈسٹری کے پاس اگر آپ اس وقت چلے جائیں تو کوئی بھی انڈسٹری اس وقت جو ہے وہ اس وقت اس کے پاس نہ انویسٹمنٹ ہے، نہ سرمایہ کاری کے لیے پیسے ہیں لوگوں کے پاس، اور نہ لوگوں کے پاس اس وقت اتنا وسیع وہ ہے کہ ریسورسز ہیں کہ جو اپنے کاروبار کو چلا سکیں، کیونکہ جو ملک کے اندر سے اس وقت جو سسٹم بنا ہوا ہے یہ آرٹیفیشل سسٹم بنا ہوا ہے۔ سے اگر آپ یہ امپیکٹ دیکھیں کہ یہ اس وقت اس سے ہی لنک ہے، آپ کا ڈالر بھی ہوتا ہے، اور ڈالر آپ کا اوپر نیچے جو ہے اس وقت فلیکچویشن کر رہا ہے، کیونکہ ڈالر آپ کا فلیکچویشن اس لیے کر رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی یہ ایک اپنی پالیسی ہے۔ گورنمنٹ یہ دکھانا چاہ رہی ہے کہ ہم آئے ہیں اور ہم نے آ کے جو ہے اپنے دیکھیں ہم نے یہ سب کچھ کیا ہے، مگر اگر آپ اس کو دوسرے طریقے سے دیکھو تو گورنمنٹ نے اگر آپ کو ایک طریقے سے اگر آپ کو ڈالر کو 19-20 کیا ہے تو اس نے آپ کا گیس کو بڑھا دیا ہے، آپ کی الیکٹرسٹی کو مہنگا کر دیا ہے، آپ کی جو ہے اس وقت جو گیس کی جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ بہت اوپر ہے، گیس کی اس وقت سب سے بڑی لوڈ شیڈنگ ہے۔ آپ انڈسٹریز کو تو گیس ان کے لیے تو نایاب ہو چکی ہے، اور اس وقت گھریلو صارفین کے لیے بھی اپنا گیس جو ہے وہ بالکل نایاب ہے۔ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ اس وقت ہمارے سامنے کھڑی بھی ہے۔ ایک غریب آدمی جو تقریباً 20-25 ہزار روپے کمانے والا آدمی جو مہینے کا 20-25 ہزار کماتا تھا، اس کے گھر کا بل جو ہے وہ 15,000-16,000 روپے میں بل آ رہا ہے۔ مطلب یہ تو ایک شوق والی بات ہے کہ یار ایک پنکھا اور دو ٹیوب لائٹ والے کے گھر کا بل جو ہے 15-16 ہزار آ رہا ہے۔ کیوں؟ یہ صرف اور صرف ہمارے جو معاہدے اس طریقے کے ہم نے معاہدے کیے ہیں، ان معاہدے کی وجہ سے جو ہے وہ اس وقت ہمارا جو ہے سسٹم ہے وہ ہم اس پہ جو ہے مجبور ہیں۔ ہمارے ملک کی جو معیشت جو ہے نا وہ اس وقت اس جگہ پہ کھڑی ہے کہ اس وقت جس لوگوں کو چانس مل رہا ہے نا وہ لوگ بول رہے ہیں کہ میں ملک چھوڑ کے چلے جاؤں۔ آج کسی کو بھی تھوڑا سا بھی موقع مل رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں ملک کو جو ہے پاکستان کو چھوڑ کے چلے جاؤں، کیونکہ پاکستان کے اندر کسی بھی قسم کی جو ہے آپ کو میں کہنا کہ اسٹیبلٹی نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر اس وقت حالات بہتر نہیں ہیں،
پاکستان کے اندر اس وقت آپ کے پاس چلی جائے، آپ اپنے گھر کے اندر رہتے ہوئے سیکیور نہیں ہے، آپ اپنے بزنس میں سیکیور نہیں، ہر جگہ آپ کو کرپشن ہے، اور ہر جگہ اس کرپشن کا کی وجہ سے اس پر جو ہے ملک کو جو ہے پورا ڈیفالٹ ہوا ہے۔ اگر ایک عام آدمی، ایک کاروباری آدمی سے اگر آپ پوچھو کہ وہ کہتا ہے کہ میں گورنمنٹ کو پورا 100% ٹیکس دوں، ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں کہ میں بھی 100% ٹیکس دینے کے لیے تیار ہوں، یا کوئی بھی بندہ وہ کہتا ہے میں 100% ٹیکس دوں، مگر 100% ٹیکس کے اوپر اس کو کیا بینیفٹ ملتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں۔ ہمارا پڑوسی ملک آپ دیکھیں کہ انڈیا ہمارے ساتھ آزاد ہوا تھا، بنگلہ دیش ہمارے بعد آزاد ہوا ہوا ملک ہے، وہاں جا کے آپ دیکھیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ٹیکس دے کے اپنے آپ کو سیکیور فیل کرتے ہیں۔ یہاں تو کسی قسم کا آپ سیکیور نہیں ہیں، آپ یہاں سے باہر نکلے تو آپ کے پاس حالات اس طریقے سے کھڑے ہیں کہ آپ کو کہیں آپ کو خوف اور ڈر ہوتا ہے کہ یار مجھے کوئی لوٹ نہ دے، کیونکہ یہ سب چیزیں ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست کی ذمہ داری کوئی جو ہے لوگ کہتا ہے کہ یار مجھے سب کچھ کرنا ہے تو میں ریاست کے ساتھ کیوں وہ کام چلوں۔ ناظرین، آخر میں ڈالتے ہیں ایک نظر سوشل میڈیا پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔